बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जरदारी माफिया को आज बड़ा धचका लगा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शेख रशीद के खिलाफ मुकदमात उड़ाने की तरफ बड़ा कदम उठा लिया है। बड़ी खबर है, इसकी तफसील आपके सामने रखूंगा। शेख रशीद की दरखास्त जमानत पर भी आज समाअत हुई है, इस पर भी मुख्तसरन बात करेंगे। और पुलिस एहलकारों को सजाए मौत का हुक्म सुनाया गया है। उसामा सत्ती कत्ल केस, ये एक बड़ा वाकया रूनुमा हुआ था, इस पर भी आपको बताना है। शहबाज गिल पीटीआई के अंदर मौजूद आस्तीन के सांपों के खिलाफ पट पड़े हैं। आज लाहौर हाई कोर्ट के अंदर क्या हुआ है ये भी आपको बताऊंगा। लेकिन तुर्की के अंदर बड़ा खौफनाक जलजला आया है, जिसके अंदर अब तक की इतलात के मुताबिक 400 अफराद जहां बहक हो चुके हैं, बहुत सारे हजारों जख्मी हैं। बड़ी इतलात आ रही हैं खौफनाक किस्म की, और सदी का बड़ा जलजला इसको करार दिया जा रहा है। पाकिस्तान की अवाम तुर्किया की अवाम के साथ इज़हार हमदर्दी कर रही है, और यकीनी तौर पर बड़ा दुख और तकलीफ की ये घड़ी है। और इन हालात के अंदर जो है वो पाकिस्तानी अवाम दुआगो भी है, और पूरी दुनिया से मदद तलब कर ली गई है। अभी तुर्की के साथ चूंकि शाम, वहां पर भी इसके असरात पड़े हैं, कुछ और ममालिक के अंदर भी, और अभी तखमीना लगाया जा रहा है हलाकतों की और जख्मियों की जो तादाद है और इंफ्रास्ट्रक्चर जो तबाह हुआ है उसका जायजा लिया जा रहा है। बहुत बड़ा बहरहाल ये नुकसान है। दूसरी तरफ डॉक्टर शहबाज गिल, पिछले चंद दिनों से आपको इल्म है कि वो पीटीआई के अंदर कुछ लोगों के खिलाफ बड़े नाला हैं, और वो ये इजहार कर रहे हैं कि कुछ आस्तीन के सांप है, और मेरे अगर ताल्लुकात जब बेहतर होते हैं, माहौल बेहतर होता है, तो वो कहते हैं मैं उन लोगों को अवाम के सामने जूते मारूंगा। अब वो लोग कौन है, उन्होंने नाम तो नहीं लिया, लेकिन सेनेटर फैसल जावेद, एक मुझे बताया गया है, दावा किया गया, जो कि उन्होंने शहबाज गिल को जब अरेस्ट किया गया तो उन्होंने उनके खिलाफ एक स्टेटमेंट जारी की थी कि हमारा इस बयान से ताल्लुक नहीं है, और इस तरह की बातें हुई थी। इस तरह चंद एक और लोग हैं जिन्होंने डॉक्टर शहबाज गिल को, चूंकि वो इमरान खान के करीब समझे जाते थे और मिडिल क्लास से ताल्लुक रखते हैं, और वो कहते हैं मेरे खिलाफ इस वजह से इंतकामी कार्रवाइयां हो रही हैं, बाकियों को पकड़ा जाता है, छोड़ दिया जाता है, लेकिन सबसे ज्यादा मुझे टार्चर किया गया, सबसे ज्यादा मेरे मुकदमात मेरे खिलाफ बनाए गए। अभी लाहौर के अंदर एक मुकदमा कोई दर्ज हो गया है, अबूरी जमानत उन्होंने करवाई है। तो शहबाज गिल आज लाहौर पहुंचे हैं हाई कोर्ट के अंदर, अबूरी जमानत के अंदर उनको तोसी तो मिली है, लेकिन साथ ही उन्होंने बताया कि आस्तीन के जो सांप है वो असल में पीटीआई को खराब कर रहे हैं। और आपको इल्म है, चंद हफ्ते पहले फैसल वाडा जो है वो भी इस तरह के सांपों का जिक्र कर रहे थे, लेकिन उन्होंने जिस तरह की बोंगियां मारी हैं, अपने आप को एक्सपोज कर दिया है। तो शहबाज गिल जो है वो आज कल, आप समझिए कि इमरान खान ने कल उनका इजहार भी किया, और उन्होंने बताया कि इमरान खान ने मेरा जिक्र किया, इस पर भी बहुत सारे लोगों को तकलीफ है। तो ये एक आने वाले दिनों के अंदर आपस की जो लड़ाई है ये भी बढ़ने जा रही है। फिर जो टिकट्स हैं वो पीटीआई के फाइनल हो रहे हैं, ये अगली वीडियो के अंदर हम जिक्र करेंगे। एक और बड़ा जो है वो ये वाकया रूनुमा हुआ था। उसामा सत्ती एक नौजवान था, वो इस्लामाबाद के अंदर श्रीनगर हाईवे से गुजर रहा था, और इन श्रीनगर हाईवे से गुजरते हुए उसको पुलिस ने फायरिंग करके जो है वो जहां भाग कर दिया था, उसकी हलाकत हुई। पहले तो इसको पुलिस मुकाबले का नाम दिया गया, फिर इसको डकैती बनाया गया, लेकिन वो सारा मामला जब खुलकर सामने आया तो पता चला कि ये पुलिस वालों की गलती थी। ये मुकदमा जो है वो चलता रहा है, और ये जो वकूआ है ये जनवरी 2021 को इस्लामाबाद के अंदर हुआ था। एंटी टेररिज्म स्क्वाड के एहलकारों ने ये फायरिंग करके इनको जहां भाग किया था, डकैती का रंग देने के अंदर ये नाकाम रहा। लेकिन अब इसका जो ट्रायल है वो चलता रहा, और जो वालिदैन है वो बेचारे, आप अंदाजा कर सकते हैं कि जब नौजवान कोई गलती के साथ भी अगर नहीं रुकता तो उसको इस तरह अगर फायरिंग कर दी जाए, तो ये एक बहुत बड़ा सानिया था। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद के एडिशनल सेशन जज जेबा चौधरी, ये वही जज है जिनकी तौहीन के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान के खिलाफ समाअत होती रही। तो ये जेबा चौधरी जो एडिशनल सेशन जज हैं, इन्होंने उसामा सत्ती फैसला जो है, ये कत्ल का फैसला, केस का फैसला सुनाया, और ये बड़ा तारीखी फैसला है। अदालत ने 31 जनवरी को ट्रायल मुकम्मल करके ये फैसला महफूज किया था। केस का ट्रायल 2 साल 1 माह तक जारी रहा है, और इस फैसले के मुताबिक अदालत ने उसामा सत्ती कत्ल केस के 2 मुल्जमान को सजाए मौत और 3 को उम्र कैद की सजा सुनाई है। यानी तमाम तर जो एविडेंस है वो इन मुल्जमान के खिलाफ थी, और पता चला कि उनको जानबूझकर मर्डर किया गया था। उसामा सत्ती कत्ल केस में सजा पाने वाले तमाम अफराद का ताल्लुक एंटी टेररिज्म स्क्वाड के साथ है। उसामा सत्ती
قتل کیس جو ہے اس کے اندر ملزم افتخار احمد ہے، ایک محمد مصطفیٰ ہے، ان کو سزائے موت، جبکہ سعید احمد، شکیل احمد اور مدثر مختار ان کو عمر قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ تو یہ ایک اس طرح کا، حالانکہ پولیس عموماً جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو کبھی جو ہے وہ پولیس مقابلے کا رنگ دیا جاتا ہے، کبھی ڈکیٹی کا رنگ دیا جاتا ہے، اور پھر خاص طور پر ٹیرورزم جب ہو رہی ہے تو ان حالات کا بھی فائدہ اٹھایا جاتا ہے کہ یہ جو ہے اس طرح جا رہا تھا تو ہمیں خطرہ تھا، پیچھے یہ واقعہ ہوا تھا۔ لیکن یہ ساری چیزیں ٹرائل کے اندر پولیس کے جو نوجوان ہیں وہ اپنے حق میں ثابت کرنے کے اندر ناکام ہوئے، تو یہ ایک بڑا تاریخی فیصلہ اس کو قرار دیا جا رہا ہے، تاکہ باقی جو پولیس اہلکار ہیں ان کے لیے بھی یہ بہت بڑا ایک تھریٹ بنے گا آنے والے دنوں کے اندر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آج شیخ رشید کو بڑا ریلیف ملا، لیکن سیشن کورٹ کے اندر آج چونکہ جو پراسیکیوٹر ہیں انہوں نے بتایا، جو جج ہیں عمر شبیر جوڈیشل مجسٹریٹ، ان کو بتایا گیا کہ سر چونکہ ہمارے جو پراسیکیوٹر ہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر مصروف ہیں تو وہ نہیں آ سکتے، اور خود جو وکیل تھے مستغیث شیخ رشید کے انہوں نے بھی تیاری کرنی تھی، تو ایک دن کا ٹائم دیا گیا، اور اب شیخ رشید کی جو درخواست ضمانت ہے اس پر کل جو ہے وہ سماعت ہوگی، کل دلائل دیے جائیں گے، اور الٹیمیٹلی امید یہ ہے کہ شیخ رشید کی ضمانت ہو جانی ہے۔ لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج بڑا ریلیف دیا ہے، اگرچہ اس وقت بڑی کم امید ہوتی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے کوئی ریلیف ملے پی ٹی آئی کو، شیخ رشید کو یا عمران خان کے حامیوں کو، چونکہ جب سے چیف جسٹس اطہر من اللہ ان کو پروموٹ کر کے سپریم کورٹ آف پاکستان میں لے جایا گیا ہے، اس وقت سے حالات بڑے تبدیل ہو گئے ہیں، اور بڑے اعتماد کے ساتھ نون لیگ کے صحافی اور نون لیگ کے جو عہدیداران ہیں وہ خود ہی پہلے ہی فیصلہ سنا رہے ہیں کہ عمران خان کو بھی جیل ہوگی، اس طرح سزا ہوگی، نائل ہو جائیں گے، یعنی ان کا اتنا اعتماد ہے اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ پر، لیکن چیف جسٹس پر خاص طور پر ان کا اعتماد ہے۔ تو یہ جو جہانگیری صاحب، جسٹس جہانگیری نے آج فیصلہ دیا ہے اس کے اندر پوچھا گیا ہے، میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں، شیخ رشید کے وکیل نے بتایا ہے، جسٹس طارق محمود جہانگیری، ان کو بتایا کہ تھانہ آپ پارا کے طلبی کے سمن پر مزید کارروائی سے آپ نے روکا تھا، لیکن پولیس نے اسی درخواست پر مقدمے کا اندراج کیا اور گرفتاری کی۔ ایک اور ایف آئی آر کراچی میں درج کی گئی جبکہ شیخ رشید پولیس حراست میں تھے۔ پھر جسٹس طارق محمود جہانگیری نے کہا کہ بیان دینے کی جگہ تو پولی کلینک اسپتال ہے، تو کراچی میں مقدمہ کیسے درج ہو گیا؟ یعنی جج خود حیران ہوئے۔ عدالت عالیہ نے کراچی کے علاقے موجکو اور بلوچستان کے علاقے ہب میں شیخ رشید کے خلاف درج مقدمات پر کارروائی سے روک دیا ہے اور معطل کر دیا ہے۔ وہ تمام جو مقدمات ہیں دونوں وہ معطل کر دیے، اور بار کونسل، اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل کو بھی نوٹس جاری کر دیے ہیں، اور کہا ہے کہ بتائیے ایک وقوع یہاں پر ہوا، اس کا مقدمہ درج ہو گیا۔ ایک طرف عمران خان کی ایک ایف آئی آر درج ہوئی جو کہ سرکار کی مدعیت کے اندر تھی، اور دوسری ایف آئی آر کے لیے جب عدالت میں جاتے ہیں تو جج صاحب کہتے ہیں چونکہ ایک وقوعے کی ایک ایف آئی آر ہو چکی ہے تو سیم وقوعے کی دوسری ایف آئی آر نہیں ہو سکتی۔ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے اندر بھی یہی معاملہ چلتا رہا کہ چونکہ سرکار کی مدعیت میں زبردستی ایف آئی آر ہو چکی تھی تو دوسری ایف آئی آر نہیں ہو سکتی، اور دوسری پر بڑی مشکل سے جو ہے وہ ایک پورا لیگل پروسیس جو ہے وہ اڈاپٹ کرنا پڑا۔ تو یہاں پر جو صحافیوں کے خلاف مقدمات ہوتے ہیں، عمران ریاض کے خلاف تو 31 مقدمات سیم تقریر، کوئی اور جو ہے ارشد شریف کے ساتھ بھی ایسے ہوا، سمیع ابراہیم کے ساتھ بھی ہوا، سیاسی رہنما جو ہیں اب شیخ رشید ہوں یا دیگر ان کے خلاف بھی ایسے ہی ہوتا ہے، تاکہ مختلف علاقوں کے اندر پورے پاکستان میں ان کو پھرایا جائے، ذلیل کیا جائے، کسی جیل کے اندر ڈالا جائے اور ان کو عبرت کا نشان بنایا جائے۔ یہی معاملہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز جسٹس طارق محمود جہانگیری کے پاس تھا، اور اس سے پہلے چونکہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ اس حوالے سے فیصلہ دے چکے تھے اور وہ بتا چکے ہیں، تو اب یہاں پر کہا گیا کہ شیخ رشید صاحب کے وکیل نے بتایا کہ تیسرا مقدمہ مری میں درج کیا گیا۔ اس پر عدالت نے استفسار کیا، انہوں نے استفسار کیا کہ کیا ان تینوں مقدمات میں گرفتاری ہو چکی ہے؟ شیخ رشید کے وکیل نے بتایا کہ صرف ایک مقدمے میں گرفتاری ہوئی ہے۔ جسٹس طارق محمود کا کہنا تھا کہ قانون تو یہ کہتا ہے کہ جب ایک مقدمے میں گرفتاری ہو تو باقی میں بھی ہو جاتی ہے۔ وکیل نے کہا کہ شیخ رشید کو نامعلوم جگہ پر کرسی سے باندھ کر 6 گھنٹے تک رکھا گیا، اس دوران سیاسی سوالات کیے گئے اور تشدد بھی کیا گیا۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے کہا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی یہ سلسلہ رکے گا کہاں؟ آپ نے سیکٹری انفارمیشن ایم ڈی ٹی وی کے خلاف، پی ٹی وی کے خلاف دہشت گردی کے مقدمات درج کر دیے تھے، یعنی آپ کی حکومت میں بھی یہ ہوا اور اب وہی کچھ آپ کے خلاف ہو رہا ہے۔ ذرا سوچے، خاتون سیکٹری انفارمیشن کو
बड़ बीर पुलिस गिरफ्तार करके ले जाती तो क्या होता। तो अब ये सारा मामला उन्होंने कहा कि ये रुकना चाहिए, ये तो एक ऐसा सिलसिला शुरू हो गया है कि एक दूसरे के खिलाफ जहां भी मुख्तलिफ औकात में एक ही वकूए की मुख्तलिफ मुकदमात दर्ज करवा दिए जाते हैं और फिर उनको रिमांड पर ले लिया जाता है। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट है और अब मजीद समात 9 फरवरी को परसों जो है वो इस पर होगी। और अल्टीमेटली ये जो दरखास्त दी गई थी शेख रशीद की तरफ से, फिलहाल ये दोनों FIR बलोचिस्तान जो पुलिस आई हुई थी, आपको इल्म है सिंध से पुलिस आई हुई थी, तो उनको इस बगैर गिरफ्तारी के वापस जाना पड़ेगा। तो इन्हें बिलावल और तो इन्हें जरदारी के मुकदमात के तहत जिस तरह एक नया खेल खेला गया है उसको वक्ती तौर पर ब्रेक लग गई है। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है और बहरहाल शेख रशीद को वक्ती रिलीफ मिला है और कल उम्मीद है कल यानी अगले 24 से 48 घंटे के अंदर शेख रशीद की जमानत पर रिहाई हो जाएगी और इससे एक मरतबा फिर जो उनको मुख्तलिफ मुकदमात में फंसाने वाले हैं उनका मुंह भी काला हो चुका है। और दूसरी तरफ ये भी साबित हुआ है कि अपोजिशन जो है इस वक्त की PTI हो, शेख रशीद हो या दीगर, उनके खिलाफ करप्शन के मुकदमात नहीं मिल रहे और अब इस तरह की हरकतें की जा रही हैं। इजाजत दीजिएगा, अल्लाह हाफिज।